बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम बड़े अहम हक़ाइक़ और सबूत मैंने आपके सामने रखने हैं कि पंजाब कॉलेज के अंदर जिस लड़की के साथ जो रेप हुआ है, मुबैना जो ज़्यादती हुई है, उसके हवाले से कुछ हक़ाइक़ सामने आ गया। उस लड़की की इस वक्त डेथ हो गई है, जबकि जो नून लीग की पंजाब हुकूमत है पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर, वो इस सारे वाक़े में पार्टी बन के इसको डिफेंड करती है। आप अंदाज़ा लगाएं, अज़मा बुखारी ने ट्वीट किया कि जनाब किधर है, सबूत लाएं, और वो ऐसा तो वाकई नहीं हुआ, शिकायत किधर दर्ज हुई है। जबकि इनके जो वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात है वो वहाँ पे गए, उन्होंने जनाब टिकटॉकें बनाई बस, और वहाँ पे जनाब उसने कहा मुझे लगता है कि ये रेप का वाक़या है। जबकि जो डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान उनके हमरा थे, उन्होंने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और शर्मनाक बात वो कह रहे हैं कि जनाब अभी तक जो है वो कुछ सबूत सामने नहीं आए कि ये ज़्यादती का वाक़या है, जबकि वो लड़की की डेथ होगी और सबूत मैंने आपके सामने रखने हैं। मेरे साथ एंड तक ये वीडियो देखिएगा। और पंजाब कॉलेज की लड़कियां जो है वो इस वक्त नंबर ले गई हैं। पंजाब कॉलेज की लड़कियां जो खवातीन हैं, यूथ जो है, लड़के हैं, उन्होंने आज कमाल कर दिया, क्योंकि वो तमाम हक़ाइक़ सामने लेकर के आए और इस माफिया के खिलाफ उठ खड़े हुए बगैर किसी चीज़ की परवाह किए। क्योंकि धमकियां दी गई कि जनाब आपको सस्पेंड कर देंगे, रोल नंबर स्लिप, ये वो वालिदैन को धमकियां दी। और अभी जब ये लड़की ने सबूत सामने रखे उसकी डेथ वाले जो उनके जो डेथ हो गई है, इसके ऊपर फिर प्रिंसिपल कॉलेज ने उस लड़की को जो धमकी लगाई है, वो ये चीज़ें भी आपके सामने रखते हैं। मैं ये भी बताता हूँ कि वो कौन है, असल बंदा कौन है रेप करने वाला, क्योंकि इस हवाले से भी हक़ाइक़ कुछ लोगों को नहीं पता। गार्ड हो रही है कि गार्ड, वो गार्ड नहीं था भाई, वो कोई और शख्स था जिसने ये रेप किया है। गार्ड तो सिर्फ बराए नाम है। मैं आपको बताता हूँ कि वो अहम शख्सियत कौन है रेप करने वाला, फिर नाज़े काम वो लड़की का नाम क्या है, ये तमाम हक़ाइक़ आपके सामने रखते हैं। और दूसरी बड़ी खबर, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का एहतजाज जो चल रहा है, जो इमरान खान सबसे मुलाकात नहीं करवाएगी, हुकूमत एक बार फिर धोखा देगी। और इस हवाले से रिमिन गंडापुर ने बड़ा ऐलान कर दिया। इस हवाले से क्या पेशरफ्त बड़ी हुई है ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़े काम सबूत और हक़ाइक़ आपके सामने रखने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये जिसने मुबैना जो ज़्यादती का मुबैना मुलजिम है, उसका नाम सुहेल अफजल है और ये मियां आमिर का बहुत करीबी चहेता फेवरेट लगा लें। और ये जनाब मेरी जो है वो पंजाब कॉलेजेस, जितने पंजाब कॉलेजेस हैं उसका चार्ज इसके पास है, और ये चीफ एग्जीक्यूटिव पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस है। ठीक है, ये गार्ड जो हमने लगाई है ना, पूरा दिन गार्ड चलती है कि गार्ड ने रेप कर लिया है, और गार्ड में इतनी हिम्मत नहीं होती कि जनाब वो इस तरह का कदम उठाए। और जबकि कैमरे लगे हुए हैं, बेसमेंट में कैमरे लगे हुए हैं जो कि उतरवा लिए गए उसके बाद, और क्योंकि इनकी पॉलिसी है कुछ चीज़ बाहर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि रेपुटेशन ख़राब होती है ना एक ब्रांड की, जो इस वक्त बिजनेस ब्रांड है। तो जनाब मेरी ये चीफ एग्जीक्यूटिव पंजाब है, सुहेल अफजल इनका नाम है। और जनाब मुबैना तौर पर इस ज़्यादती केस का हकीकी मुजरम यही है, जबकि गार्ड्स को सिक्योरिटी पे मामूर किया गया था, यानी कि गार्ड्स की ड्यूटी लगाई, क्योंकि आपको पता है कि बच्चे डरते हैं, डेफिनेट नौकरी करनी होती है, उनको पता होता है ये खबीस किस तरह के लोग हैं, और ये सारा जो मामला है उन्होंने तो अपनी ड्यूटी देनी है। ठीक है जी, बॉस और साहब जो है वो अंदर जो मर्जी कर रहे हैं, हमने तो इधर खड़े ना, मिली भगत होती है ना सारी, वो गार्ड भी उतने ही गुनाहगार हैं जितने ये सुहेल जफर है। और फिर मैं एक और बात याद करूँ आगे बढ़ने से पहले, वो औरत मार्च वाली आंटियाँ किधर हैं? वो जो औरत मार्च जो ख़वातीन के हकूक़ के ऊपर, जब भी कोई रेप होता है ये गायब होती हैं। जब भी कोई किसी लड़की के साथ ज़्यादती होती है, किसी ख़वातीन के साथ मुआशरे के अंदर, तो वो औरत मार्च वाली सो कॉल्ड आंटियाँ, वो लड़कियाँ किधर हैं? गायब हैं। उसके बाद नाज़े काम, अब ये सारी चीज़ें, और उसके बाद जो आगे बढ़े तो अब मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रखने जा रहा हूँ। अच्छा, ये तो सुहेल ज़फ़र हो गया। अब वो लड़की का नाम अर्जा नामी वो तालिब इल्म है जिसके साथ मुबैना ज़्यादती इस बंदे ने की, और इसको डिफेंड किया जा रहा है। जैसे मैं बताया आपको, पूरा दिन ये चीज़ें जो हैं वो चलती रही। अब नाज़रीन हम ये एक ऑडियो सुने जो कि एक तालिब इल्म की जानिब से शेयर की गई है, जिसमें वो बता रही हैं कि जनाब इसका वो उसकी डेथ हो गई, यानी जिसके साथ रेप हुआ, क्योंकि उसको जिस हॉस्पिटल में रखा गया था, मेरे जहन से अब उसका नाम निकल गया है, जिस हॉस्पिटल का नाम चल रहा था, मैं अभी आपको बता भी देता हूँ। नाज़रीन हम उनको एवर केयर जो हॉस्पिटल है वहाँ पे ले जाया गया, और उसकी अब जो वो ऑडियो है जो तस्दीक कर रही हैं उनकी फेलो तलबा जो निकली हैं आज उनके हक़ के लिए,
یہ ذرا ایک آڈیو چھوٹا سا ٹکڑا سنیں جبکہ یہ پوری جو میں نے جیسے بتایا کہ پنجاب گورنمنٹ پارٹی بنی رہی، طلبہ کے اوپر تشدد ہوتا رہا، لہو لہان ہوتے رہے، کچھ طلبہ کی حالت غیر ہو گئی، میدان جنگ بنائے رکھا، بجائے اس کے کہ انکوائری بٹھاتے، معاملے کو سالو کرواتے، حقائق کمیٹی بناتے، کوئی تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دی جاتی، فوراً تحقیقات کروائی جاتی، بلکہ ایک پارٹی بن گئی، مسلم نون کی گورنمنٹ پارٹی بن کے اس میں کھڑی ہوگی، ڈیفینڈ کرتی رہی سارے واقعہ کا۔ ذرا ایک ٹکڑا سنیں اور ثبوت آپ کے سامنے آ جائے گا۔ کیا یہ نیوز ریئل ہے؟ ابھی کنفرم بات ہوئی ہے میری ٹی سی میں اس لڑکے سے، کنفرم ہے یہ کہ وہ لڑکی سچی میں ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اس نے سارا حلیہ بتایا اس لڑکی کا کہ اس کی جو مطلب جب وہ زندہ تھی تب وہ نہیں بول سکتی تھی، اس کی آواز بالکل نہیں نکل رہی تھی، اور اس کی ٹانگوں پہ ساری کی ساری ٹانگوں پہ اس کی اسکریچز ہیں، سارے کروش کے نشان پڑے ہوئے ہیں، نیک کا اس کا ستیاناش ہوا ہے، اتنا گندے گندے نشان پڑے ہوئے ہیں، اور اس کے جو ہے دوسرے پارٹس جینیٹل پارٹس ہوتے ہیں اس کا تو وہی برا حال ہوا ہے، اور جو ڈیتھ کی ریزن ہے وہ ڈیتھ کی ریزن یہ تھی کہ بلڈ لاس ہو گیا، اس کا خون ایک دم ختم ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے مجھے یہ سمجھ نہیں آیا۔ ناظرین آپ نے سنا یہ چیزیں جو آپ نے دیکھا، پھر اب دیکھیں اس کے بعد جو پرنسپل کی جو کالج کی پرنسپل ہے اس کے بعد کس طرح تھریٹ کر رہی ہیں سائبر کرائم کا جرم قرار دے کر کے، ذرا یہ بھی دیکھیں۔ جی جی پرنسپل بات کر رہی ہوں، اپنے پیرنٹس سے بات کرائیے میری۔ ابھی جو انسٹا پہ آپ لکھ رہی ہیں، ابھی جو آپ سب کچھ وہاں پہ لکھ رہی ہیں، میں پوچھنا چاہوں گی آپ کے پیرنٹس، اور آپ ابھی مجھے بتائیں اس بچی کا ایڈریس تاکہ ہم وہاں پر ابھی جائیں۔ اب اپنے پیرنٹس سے بات، پیرنٹس تو ابھی گھر پر نہیں ہیں تو اس لیے ان سے بات نہیں ہو سکتی۔ آپ پروکٹر ہو کے فیک نیوز پھیلا رہی ہیں، سائبر کرائم کر رہی ہیں۔ جی آپ کو نہیں پتا یہ سائبر کرائم ہے جو آپ کر رہی ہیں؟ میم یہ میں نہیں، یہ تو مطلب کہ پورا کیمپس ہی اس کام میں لگا ہوا ہے، یہ صرف میں اکیلی تو آپ نہیں لوگوں ہوں۔ کو شرم نہیں آ رہی ہے آپ جو اپنے کیمپس کے لیے کر رہے ہیں؟ جیسے کہ ہم آپ نے دیکھا، اب آپ کو حقائق سامنے آگے ہوں گے کہ یہ کتنا بڑا ایک سانحہ ہوا ہے اور ہمارے کالجز کے اندر کیا چل رہا ہے۔ اب جو شرم والی بات ہے، بلکہ میں آپ کو بتاؤں گا یہ جو گورنمنٹ ہے، یہ مریم نواز ہے، اس کے اوپر خاموش رہیں گی، بالکل نہیں بولیں گی، نظر ہی نہیں آئیں گی اس طرح کے معاملات کے اوپر، اور جناب وہ دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اور ایک بڑے سینئر صحافی عمر چیمہ نے بھی کہا کہ وہ ثبوت کدھر ہیں، وہ جناب شکایت کدھر درج ہوئی ہے۔ اس کے بعد میرا خیال اس کو بھی شرم سے ڈوب مرنا چاہیے، اس سینئر صحافی کو بھی، جو سو کالڈ سینئر صحافی ہیں، بلکہ ٹاؤٹ ہوتے ہیں اس طرح کے لوگ جو حقائق چھپاتے ہیں۔ اب آتے ہیں جو کال دی ہوئی تھی، عمران خان کی ملاقات نہیں کروائی حکومت نے، آج دھوکہ دے گئے۔ وزیر داخلہ نے یقین دہانی کرائی بیرسٹر گوہر کو کہ انفرادی طور پر ملاقات کروائی جائے گی، جس کے اوپر میرے تحفظات تھے کہ بیرسٹر گوہر وہ ہیں جو شیر افضل مروت کے ساتھ مل کر کے باہر آ کے جیل میں ملاقات کر کے جھوٹ بولتے تھے، شیر افضل مروت کی ایک سپیس بنائے گی اور شیر افضل مروت کو ہیرو بنائے گا۔ لیکن جب عمران خان کو اصلیت کا پتہ چلا تو عمران خان نے کہا باہر نکالے اس کو، لیکن بیرسٹر گوہر کو انہوں نے بحال رکھا، خیر مجبوری تھی۔ اب ناظرین کا ملاقات نہیں کروائی گئی تو علی امین گنڈا پور نے ایک اجلاس کیا ہے، اور اس اجلاس میں انہوں نے باقاعدہ علی امین گنڈا پور نے دوبارہ سے اعلان کیا کہ جناب ہم پی چوک پہنچیں گے اور ہماری زبردست تیاری ہے۔ صحافیوں نے جب ان سے سوال کیا تو انہوں نے کہا جی ہم احتجاج کے لیے پہنچیں گے۔ اس حوالے سے حماد اظہر نے بھی آج ٹویٹ کیا تھا، کیونکہ آپ کو پتا ہے حماد اظہر کا کل ایک ویڈیو بیان بھی آیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں خود اس کو لیڈ کروں گا اور میں خود نکلوں گا، میری جان جاتی ہے تو جائے، عمران خان سے زیادہ اہمیت کی ہمیں جان نہیں ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ پنجاب سے تمام حلقوں سے قافلے اسلام آباد کی طرف روانہ ہو رہے ہیں، کچھ پہنچ چکے ہیں، عمران خان کی صحت اور خیریت کے حوالے سے ابھی تک کوئی اطلاع نہیں۔ اس صورتحال میں ہر کارکن اور عوام پر لازم ہے کہ وہ باہر نکلیں، انشاءاللہ ایک پرامن لیکن پرزور احتجاج ہوگا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، بڑا کامن سینس کا سوال ہے اور بڑا عام فہم سوال ہے، کیونکہ عمران خان کے حوالے سے اس وقت بڑے خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ چین کا وزیر اعظم آ چکا ہے، مختلف ممالک کے وفود پہنچ چکے ہیں، اس سب کے اندر کیوں چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف والے اقتدار کے لیے آئیں؟ ایک ملاقات، ٹیلی فونک رابطہ، ویڈیو کال کروانے میں حرج کیا ہے؟ اب بہانہ دیکھیں جی، وہ تمام قیدیوں کے بنیادی حقوق ایک جیسے ہوتے ہیں، عمران خان سے ملاقات کروا دی تو باقی قیدیوں کے ساتھ بڑی زیادتی ہو جائے گی۔ باقی قیدیوں کے حوالے سے یہ تحفظات نہیں ہیں، وہ اتنے بڑے لیڈر نہیں ہیں جتنا بڑا عمران خان ہے اور ایک پارٹی کا وہ سربراہ ہے، اور جینوئن تحفظ اس وقت پاکستان تحریک انصاف والوں کا۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ملاقات کروا دینی چاہیے تھی تاکہ یہ ایس سی او کانفرنس والا ایونٹ ہے یہ بڑا سموتھلی گزر جاتا، کیونکہ پاکستان کے لیے بڑا اہم ہے۔ ڈیفینیٹلی میں تو اس حق میں بھی نہیں ہوں کہ اس دن میں احتجاج کیا جاتا۔ 11 اکتوبر
या 3 अक्टूबर के बाद आपकी मुलाकात नहीं हुई तो उससे पहले जो है वो आपको एहतजाज शुरू कर देना चाहिए। मैंने तो उस वक्त कहा था, या अभी भी अगर आपने एहतजाज करना है 15 अक्टूबर को करना, तो इस्लामाबाद का रुख, डी चौक का रुख ना करें 2 दिन, आप निकलें 2 दिन वहाँ पे होने दें और 2 दिन के बाद डी चौक पहुँच जाए, जो एक चीज़ है, जो समझ आने वाली चीज़ है। बरकैफ ये समझ से बात बाहर, और ये फिर एक अगेन एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इमरान खान से मुलाकात ना करवाना, खुदा ना ख्वास्ता, ये बहुत बड़ी, आप देखें अगर मैं मिसाल दूंगा आप इमरान रियाज वाली, इमरान रियाज को इतना अरसा क्यों नहीं छोड़ा गया था, वो थोड़ा सा रिकवर हुआ था। आपके सामने इमरान रियाज जब आया था तो उसकी हालत क्या थी, इमरान रियाज की थोड़ा सा ठीक हुआ था, अभी ठीक से चल भी नहीं सकता था, इतनी सेहत कमज़ोर हो गई थी, तो उस वक्त उन्होंने छोड़ा था। खुदा न ख्वास्ता मैं बात नहीं करना चाहता इमरान खान के हवाले से कि क्या वजह मुलाकात नहीं कर रहे, बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा पाकिस्तान।